वेलकम बैक नाज़रीन। हमारी बात हो रही है आज बजट के हवाले से, महंगाई के हवाले से और मुल्क की मईशत के हवाले से। और हमारे पैनलिस्ट जो यहाँ पे बैठे हैं काबिल हैं और काबिल एहतराम हैं और अपने अपने शोबे में तकरीबन अपनी एक कमान रखते हैं और अपने अपने हिसाब से वो बात कर रहे हैं। और सारी बात जो आती है चाहे कुछ भी हो, हुकूमतों पे आती है, किसी की भी हुकूमत हो, बात उसी पर आती है। तो मैं शकील साहब आपसे पूछना चाहूँगा दोबारा से वही सवाल। अब आप सोचें कि 3 साल इस हुकूमत को हो गए, ग्रीन बस कराची में जो बनी, आज तक वो ग्रीन बस में बसें नहीं चल सकी। पता चला कि 10 बसें नहीं आ गई। एक बस स्टॉप की कीमत अगर आप निकालें, एक बस स्टॉप की कीमत, चूंकि साबका जिस हुकूमत ने शुरू किया उनका लोहे से बहुत मोहब्बत थी, उन्होंने जहां सीमेंट लगना है, जहां बजरी लगनी है, वहां भी लोहा लगा दिया। तो हमने अपने तौर पे, चूंकि हमने इसको तरह चेक किया, तो आप यकीन कर एक बस स्टॉप जो बना है इस वक्त, उसकी कीमत और एक 3 पेट्रोल पंप की कीमत और उस एक बस स्टॉप की कीमत एक बराबर है। और आप मुझे बताएं कि क्या इतने लोग माजूर हैं कराची के अंदर कि आपने लिफ्टें लगा दी? जरूरत ही नहीं थी आपकी। हर 1 किलोमीटर के ऊपर आपने, अब ये एक तबाही। दूसरी बात, इस वक्त ऑरेंज ट्रेन लाहौर में चल रही है, 2 महीने में करोड़ों रुपए का बिजली का बिल आ गया, कमाए 2 लाख। नहीं, ये पैसा कहां से आएगा? मेरा सवाल नहीं है, मेरा ये है कि ये पैसा कौन देगा? गवर्नमेंट देगी ना। गवर्नमेंट बिजली का बिल जब भरेगी तो मेरी जेब से निकालेगी ना, वो कहां से जाएगा? वो सब्सिडी जब दे देगी गवर्नमेंट तो मेरी जेब से। जब सब्सिडी रख दी जाती है ना किसी भी चीज पे, याद रखें कि वो तबाही होती है। आप देखें आज यूनिट महंगा हो गया बिजली का, क्यों महंगा हुआ? सब्सिडी उठानी शुरू कर दी। जब सब्सिडी आप उठाओगे ना, आम आदमी को नहीं पता कि ये क्या, वो तो समझ रहा है बिजली सस्ती है, और बिजली सस्ती नहीं है, उस पर सब्सिडी दी हुई है। सब्सिडी क्या होती है कि यानी कि उसकी जो असल कीमत है उसको कम करने के लिए गवर्नमेंट अपना पैसा लगाती है, फिर क्या करती है, थोड़े थोड़े पैसे निकालती है। दूसरा एक और फ्रॉड हमारे साथ किया जाता है, फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस 6 महीने बाद ले रहे हो। वो खुदा के बंदे, पता चला वो मकान बेच के गया, दूसरे ने खरीदा उसके। तो बजट कोई भी आ जाए, मेरे लिए तो जून का बजट जो है ना, वो सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के लिए होता है कि उसमें तनख्वाहें उनकी बढ़ा दी जाती हैं या कुछ कम कर दी जाती हैं या ज्यादा, ये होता है। आम आदमी के लिए तो हर 15 दिन के बाद एक नया बजट आता है। आप अपना नदीम साहब ये बताइए कि मुल्क की मईशत के बहरान को हुकूमत किस तरह से संभाल सकती है? अब जिस डगर पे हम आ गए, जो हुआ वो हुआ, लेकिन अब मतलब क्या हम ऐसी सजेशन दे सकते हैं अपने इस चैनल के थ्रू हुकूमत को कि हमारी आवाम को भी रिलीफ मिल सके और बेहतर से बेहतर आ सके? आसिफ भाई, मैं इससे पहले भी, अब देखें शकील भाई ने जिस तरीके से कहा ना कि हमें कुछ ना कुछ ऐसे काम, देखें जो इंडस्ट्री हमें दुनिया से करनी पड़ती है, जिस तरह बैरिंग की कीमत बात हुई, इसी तरीके से ये प्रोडक्ट हमने अपने पाकिस्तान में बनाना शुरू कर दें तो बहुत सारे काम हमारे आसान होंगे। फिर सबसे बड़ी बात ये, हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि इस टाइम हम लोगों ने क्या किया कि अगर सीपैक बनेगा तो सीपैक पे हमारी प्लानिंग क्या है कि हम वहाँ पे पेंचर की दुकानें खोल लेंगे, छोटे छोटे होटल खोल लेंगे और हमारा गुजारा चल जाएगा। हमारे अंदर किसी ने ये सोचे नहीं कि वो प्रोडक्ट, उसके ऊपर चलने वाली बसें हम बना सकते हैं, उस रोड पे जो प्रोडक्ट इस्तेमाल होंगी, जो बनेंगे, उस रोड को बनाने वाली प्रोडक्ट हम बना सकते हैं। असल बात यह है कि हमारे यहाँ हुनरमंदी की कमी हो चुकी है। आप यकीन कीजिए, मैं बार बार चीख चुका हूं, खुदा के वास्ते जितना पैसा आप रोटियों और राशन खिलाने पे लगा रहे हो, इससे ज्यादा लोगों को पढ़ाने पे लगा दो, उनको ऐसे हुनर सिखाने पे लगा दो जिससे वो आइंदा आने वाले वक्त में अपने हाथ से रोटी कमा सकें। वरना हम दुनिया में सबसे ज्यादा फकीर एक्सपोर्ट करेंगे दुनिया में, ये मेरी गारंटी है आपको। अल्लाह ना करे ऐसा हो। फारूक साहब, मुल्क में जितनी हुकूमतें आईं, आपने तो पाकिस्तान बनते हुए देखा, तमाम हुकूमतों को आपने देखा, जितनी हुकूमतें आई हैं, जाने के बाद यही मालूम चला कि ख़जाना खाली है। तो क्या आप ये समझते हैं कि अब कोई बेहतरी आ सकती है? जनाब, बात यह है कि अल्लाह ताला के बाद हुकूमत बड़ी पावरफुल है। अगर आज हमारे हुक्मरान चाहें तो सुबह से क्या बल्कि रात से ही बेहतरी आ सकती है। 6 लाख के करीब आपके हुक्मरानों के पास गाड़ियां हैं, बल्कि अक्सर के पास 2-2, 3-3 गाड़ियां रखी हुई हैं, और 6 लाख के करीब गार्ड हैं, और इतने ही आपके पास ड्राइवर हैं। अनप्रोडक्टिव लेबर को आप कम करें, प्रोडक्टिव लेबर पे जाए। आपने तो ऐसे हालात ले लिए। मैंने सब सियासतदानों को, हेड ऑफ द स्टेट को बड़े क्लोज से देखा। जुल्फिकार शहीद भुट्टो का
کوئی بڑا بھی سیاسی مخالف ہو تو وہ کبھی یہ نہیں کہے گا یہ کرپٹ ہے. بے نظیر معروف شہید آنےسٹ ہے. ایوب خان ویزیبل چین لیا. آپ نے دیکھا کہ اتنے بڑے پروجیکٹ لانڈی اور کرنگی کے ہاؤسنگ پروجیکٹ اس وقت پاکستان کے پاس اتنا کچھ تھا بھی نہیں, لیکن 6 مہینے کے اندر اندر ہم نے دیکھا لانڈی بھی بنا اور کرنگی بھی بنا. صرف 1100 روپے میں لوگوں کو مکان دیے گئے. انڈسٹری ایریاز بنے, انڈسٹریل ایریا کیا سب چیز بنے. شکیل صاحب آپ کا اس پہ کیا تجزیہ ہے؟ بیسز میں بنی. سمجھتا ہوں کہ ہوپ بنانا چاہے تو سب جیسے بنا آپ کا سکتے. اپنا سوال بہت اچھا ہے کہ ہوپ کیا ہے, اب آئندہ فیوچر کیا ہے. دیکھیں میں ابھی کل ایک تجزیہ نگار کو سن رہا تھا, بڑی اچھی بات انہوں نے کی. انہوں نے کہا دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم اس وقت 2 کام کریں, ایک تو یہ کہ ایکسپورٹ پہ زور دیں, دوسرے نمبر پہ جیسے ندیم صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ بجائے ہم مانگنے والے پیدا کرنے کی بجائے ہم ہنرمند پیدا کریں. اس میں ایک چیز نیفٹیک جو گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے اور فیڈرل گورنمنٹ کا, وہ ایک بڑا اچھا رول ابھی اس وقت پلے کر رہا ہے, جو کہ میں نے کچھ دیکھا انسٹیٹیوٹ انہوں نے کھولے ہیں جس میں وہ ٹریننگ دے رہے ہیں کہ تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹرین بچے نکل کر آئیں اور پاکستان کو ایک دیکھیں کمانے والے چاہیے, ہمیں مانگنے والے بند ہو جانے چاہیے. جب کمانے والا پیدا ہوگا نا, وہ کہتے ہیں نا کماؤ پت ہوتا ہے نا, تو وہ گھر کو چلاتا ہے. تو اگر ہمارے پاس جیسے ابھی پروفیسر صاحب نے فرمایا, تو اگر اس طریقے سے اگر ہوگا تو انشاءاللہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان خدا نہ خواستہ جیسے ڈالر تھوڑا سا بھی نیچے آ رہا ہے, امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بھی ہوپ ہے. ہمیں اب کبھی بھی اس سے نیچے نہیں سوچنا چاہیے, ہم اچھے کے لیے سوچ رہے ہیں. اور یہ بھی ہم سوچ رہے ہیں, ہم یہ امید بھی کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ آپ پروجیکٹ لگائیے اور انڈسٹریاں لگائیے. جیسے کہ ابھی آپ نے خود فرمایا, ابھی کتنی لینڈ ایسی ہے جو پڑی ہوئی ہے جس پہ خواہ مخواہ کے قبضے, آپ وہ انڈسٹری لگائیے اور ایسے ہنرمند لوگوں کو آپ انسٹالمنٹ پہ دیجئے کہ وہ جائیں بیٹھے. اور دوسری بات, اداروں کو کنٹرول کریں. ایک ادارہ دے دیں, ایک آئے گا FBR کا ٹیکس لینے, ایک آئے گا سیلز ٹیکس لینے, ایک آئے گا جنرل سیلز ٹیکس لینے, ایک آئے گا لیبر ٹیکس لینے. اور یہ سارے ختم کریں ڈرامے. ایک کوئی ادارہ بنا دیں جو ان کے پاس جائے تاکہ وہ جو سرمایہ دار ہے وہ تاکہ پیسہ لگائے. اب آپ مجھے بتائیں, ایک بلڈنگ کھڑی کرنی ہے نا, اس کا پہلے واسطہ پڑے گا پولیس سے, پھر اس کے بعد پڑے گا اسسٹنٹ کمشنر سے, پھر اس کا پڑے گا جناب SBC سے, پھر اس کا KDA سے, پھر KMC سے. وہ تو آدھا بلڈر تو ویسے ہی مر جاتا ہے. تو جب تک آپ یہ نظام ٹھیک کر کے دے دیں, دیکھیں آپ کا ملک کیسے ترقی نہیں کرتا ہے, ایسے جائے گا اوپر. آپ کیا سمجھتے ہیں تنخواہیں بڑھنے سے ہمارے ملک کی مطلب معیشت بہتر ہوگی یا ہمارے ملک کی کچھ غربت میں اثر کم ہو جائے گا؟ آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں جو میں بتا چکا ہوں آپ کو پہلے بھی, کہ آج ہمارے ملک میں ہماری عوام کی کوئی حیثیت نہیں. اس بجٹ کا فائدہ شاید چند سرکاری ملازمین کو ہو جائے گا, چند اور لوگوں کو ہو جائے گا, باقی کسی کو نہیں ہوتا. باقی آپ اور ہم لوگ جو عام پبلک ہے اس کو ڈائریکٹ ریلیف اس دن ملے گی جب ہم مہنگائی کے اوپر کمپلیٹلی کمانڈ حاصل کر لیں گے. اس کا کوئی میکنزم نہ ہمارے پاس آتا ہے. ہم چیخ تو لیتے ہیں لیکن اس کو اس وقت نہیں, اس کے پاس جو سرکار کی لاٹھی ہے نا, جب تک وہ مضبوط نہیں ہوگی اس ملک میں کہیں بھی مہنگائی اور اس بجٹ کی بیسک جو ریلیف ہے وہ نہیں مل سکے گی کسی کو. اب یہی بات جو ہے وہ ہمارے اپوزیشن بھی کرتی ہے, جتنی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھی کرتی ہیں. فاروق صاحب, تو مقصد کوئی پلیٹ فارم ہے جس سے کہ مہنگائی کا جن قابو کیا جا سکے, یا مہنگائی کے جو ریشو ہے اس کو تھوڑا سا ہی کم کر دیا جائے تاکہ غریب جو ایک وقت کی کھا رہا ہے 2 وقت کی کھا رہا ہے. آپ لگژریز جو ہیں, لگژریز کی امپورٹ بند کر دیں, اور نیسیسٹیز جو ہیں, آپ کے ساری مرغی تو افغانستان سمگل ہو جاتی ہے, آپ کا آٹا وہاں چلا جاتا ہے, آپ کی اور چیزیں ایران چلی جاتی ہیں, آپ کی ضرورت کی چیزیں, مہنگائی تو خود بخود کم ہو جاتی ہے. اگر آپ کی چینی جو ہے وہ مافیا کے ہاتھ میں نہ ہو, اس کو ایکسپورٹ نہ کریں. مزے کی بات دیکھیں کہ وہی گندم باہر بیچتے ہیں, سستی بیچتے ہیں, اور مہنگی اس سے امپورٹ کرتے ہیں. تو یہاں تو ول ہی نہیں ہے نا. یہ بڑا المیہ ہے, لیکن اب کیا کریں. شکیل صاحب, آپ ایک زرعی ملک میں 80 سال کے بعد آخری بات میں شکیل صاحب کی, اس کے بعد زرعی ملک ہے لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ زرعی ملک میں اب جب سوسائٹیاں بننے لگ جائیں گی تو ظاہر سی بات ہے وہ لینڈ ختم ہوتی جائے گی. اب ہو یہ گیا ہے کہ جہاں پر پہلے فصلیں لگا کرتی تھی وہاں مکان بن گئے ہیں, وہاں سوسائٹیاں بنتی جا رہی ہیں. ایک تو یہ ختم ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ اسمگلنگ ہے یا ایکسپورٹ ہے,
इस टाइप की कि जो खाने पीने की चीज़ें इसके ऊपर मुकम्मल पाबंदी लग जाए, आपकी हर चीज़ सस्ती हो जाएगी। मुकम्मल पाबंदी से मतलब है कि अब फौरी तौर पे होम मिनिस्ट्री जो है ना इसके ऊपर ये पाबंदी लगा दे कि कोई भी सूबे से, यानी कि अगर सिंध से कहीं बॉर्डर से कोई चीज़ उतर ना जाए, आप देखें आपकी मुर्गी भी सस्ती होगी, बकरा भी सस्ता होगा, गाय भी सस्ती होगी। जाहिर सी बात है ना वो बराबर की नेबर कंट्री में जाएगा तो जाहिर सी बात है आपके मुल्क में बिकेगा। तो 100% चीज़ें सस्ती होंगी, लेकिन विल चाहिए सबके लिए, और विल है गवर्नमेंट के पास, और गवर्नमेंट को अपने डंडे से ही मनवाना पड़ेगा। अच्छा नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त बड़ा महदूद है, अब ख़त्म हो गया। मैं तमाम का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग हमारे चैनल पे आए। फारूक साहब आपका, नदीम साहब आपका, शकील साहब आपका। नाज़रीन, आखिर में लब्बो लुआब यही आता है, चाहे अपोजिशन हो चाहे हुकूमती लोग हों, वो आवाम की तरफ थोड़ा सा तवज्जो दे दें और थोड़ा सा महंगाई को थोड़ा सा अगर कंट्रोल कर लें, और जो आने वाला बजट है अगर उसकी तरफ भी थोड़ी सी तवज्जो ये दे दें कि हमें गरीब लोगों की दुआएं लेनी है, गरीब लोगों का थोड़ा सा ख्याल करना है, तो शायद कुछ बेहतरी आ सके। इसी के साथ ही अपने आसिफ शर्मिला को खुली बात के साथ इजाज़त दीजिएगा। फिर प्रोग्राम में मुलाकात होगी कुछ और मेहमानों के साथ। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।